बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं बटन न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद सफ़ीर खान। मैं इस वक्त सी पे चिनारकोट चौरंगी पर मौजूद हूं। यहां पर विलेज कौंसिल चिनारकोट के बच्चे, जवान और बूढ़े सब लोग आज यहाँ पर सरापा एहतजाज हैं। इनका मुतालबा ये है और इनके तहफ़्फ़ुज़ात और गम और गुस्सा ये है कि पिछले 2 हफ्ते के दौरान इस विलेज कौंसिल चिनारकोट से तकरीबन 30 के करीब बकरियां, कीमती बकरियां चोरी हो चुकी हैं। इसके अलावा जो पानी की मोटरें उनके कुओं में और बोर में लगी हुई हैं वो बहुत सारी मोटरें चोरी हो चुकी हैं। इसके अलावा सी पे चौरंगी के मेन चौरंगी से 2 दुकानों से हज़ारों रुपए और लाखों रुपए की चोरी करके यहाँ से चोर यहाँ से आसानी से फरार हो जाते हैं। ये जो लोग खड़े हैं ये मुतासरीन हैं और किसी की बकरियां चोरी हुई हैं, किसी की मोटर चोरी हुई है और किसी के डालडा और घी और पत्ती चोरी हुई है। ये सारे आज सरापा एहतजाज हैं। इनका कहना है कि या तो चोर इतने ताकतवर हैं कि उनकी FIR थाना में दर्ज नहीं हो रही, या पुलिस इतनी कमज़ोर है, या पुलिस इतनी नातजर्बाकार है कि वो चोरों के ऊपर हाथ ही नहीं डाल रहे, या वो चोरों से घबराते हैं, या वो चोरों के साथ उनकी मिली भगत है। मेरे साथ इस वक्त कुछ मुतासरीन हैं। मैं उनसे पूछता हूँ कि उनका क्या क्या नुकसान हुआ है। क्या नाम है? साजिद हुसैन शाह। साजिद हुसैन शाह साहब यहाँ पर मौजूद हैं। वो आपको खुद अपनी ज़ुबानी बताएंगे कि उनकी बकरियाँ कैसे और कहाँ से और कितनी बकरियाँ चोरी हुई हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरी 18 तारीख को हमारे जो मोटर है, पानी की मोटर फर्स्ट टाइम पे वो चोरी हुई। उसके 5 दिन के बाद मेरी बकरियां, 3 भेड़ें और 1 बकरी मेरी चोरी हुई। उसके बाद हमारे इलाके में डन्ना सरबलंद में 5 बकरियां चोरी हुई और इन सब की रिपोर्ट दर्ज करवाई गई, लेकिन ना पुलिस काम कर रही है, ना कुछ। जिस डाकू को पकड़ते हैं उसको छोड़ देते हैं, बोलते हैं ये गुंगे। हालांकि ये लमी गांव के बंदों ने जिस बंदे को पकड़ा था उसने उधर बातें की, अपना रोना धोना किया, लेकिन जब पुलिस को देखा वो बंदा गूंगा बन गया और पुलिस ने उसको छोड़ दिया। और हम DPO साहब से कहना चाहते हैं कि भाई अगर पुलिस हमारे काम नहीं कर सकती है तो फिर हम लोगों को इजाज़त दी जाए कि फिर हम लोग अपना हिफाजत खुद करें। जी, आपने साजिद हुसैन शाह की बातें सुनी जिन्होंने बताया कि हमारी पानी की मोटर भी चोरी हुई, बकरियां भी चोरी हुई, इतलाई रिपोर्ट थाना में दर्ज हुई, लेकिन कुछ कार्रवाई भी नहीं हुई। इसी तरीके जब ये कार्रवाई नहीं होती तो चोर फिर मज़ीद कार्रवाइयाँ करते हैं। फिर हमारे साथ एक दूसरे भाई हैं, उनसे पूछते हैं कि उनका इन दिनों में क्या नुकसान हुआ है। मेरी गाँव लम्मी में से 5 बकरियाँ हमारी चोरी हुई हैं और पहली FIR हमने की है। उसके बढ़ते हुए 8-10 दिन बाद दूसरी चोरी हो गई है। तो पुलिस में FIR भी की हुई है, रिपोर्ट भी है, लेकिन इस पर कोई अमल नहीं किया हुआ। पुलिस आ रही है, चक्कर लगा रही है और वापस चली जाती है। काफ़ी बार पुलिस को हमने देखा भी है कि इस तरह रात को गैर कानूनी काम होते हैं यहाँ पे, और पुलिस हमारे इस चौक में खड़ी होती है और वारदातें होकर निकल जाती है। हम DPO साहब से रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें यह तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए कि हमारी ये बढ़ती हुई वारदातें काबू में आ जाएँ और इन चोरों को पकड़ के सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। ये आपने देखा, ये एक और भाई थे, उन्होंने अपने तफ़ज़ात का इज़हार किया है और जो लोग हैं आज पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं। इन्होंने कहा कि हमारे मुतालबात तस्लीम हुए तो हम रोड भी ब्लॉक करेंगे और मज़ीद एहतजाज करेंगे। ये हमारे साथ एक और हमारे भाई हैं, इनसे पूछते हैं कि उनका क्या नुकसान हुआ और वो क्या मुतालबा कर रहे हैं। वालेकुम। मड़ा ना सैयद वलीद शराजी जलमा चिनारकोट तो मड़ा ताल्लुक है। 24 फरवरी को जुम्मे दी रात मड़ियाँ 5 बकरियाँ चुराई गई हैं। तो उस तो बाद असन थाना बटल भी रिपोर्ट भी की थी, लेकिन इतनी मायूसी हुई कि कुछ भी उतो कार्रवाई ना की गई। तो ऐसे गरीब लोग का इन्हें चीज़ों ते आस्ता रोज़गार चल दे वो तो मुल्क के जे हालात हैं, लेकिन असे बड़े परेशान हाँ, बड़े मायूस हाँ, बड़े सब्र कर दिया। होना से थे आया असे अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा दिया। असन सुनिए कि DPO मानसरा बड़े अच्छे और काबिल ईमानदार ऑफिसर हैं। ते असी इस मीडिया के थ्रू तुसें ते गुजारिश कर दिया कि खुदारा ये आस्ते नुकसान दा ज़ाला कीते जुले। इस तो आगे ए जी भी पहले जेडे चोरां सुन जेडी कार्रवाई की थी उनको जल्द अज जल्द पकड़े जुले। और असी तुसें ते बड़ी उम्मीद कर दिया। इस तो अपना पैगाम तुसें को देनी है कि खुदारा ये अस्ती मदद करें। अज तो बाद है जब कोई भी वाक़या न होवे। कहीं था मोटरें ले दिए, वो मोटरें इतों चुराई गई। इस तो अलावा चिनारकोट इंटरचेंज दी बिल्कुल सामने 200 फुट ते 2 दुकानों को इस तरह लुटी गया एक रात पहले। और मतलब बटल थाने के बिल्कुल करीब ही सारे वाक़े होने ते बड़े मायूस होए बटल थाने तो असे आने SHO साहब की जी कारकर्दगी है, बड़े मायूस हों उस तो असे ते हूँ असी DPO मानसेरा उन्होंने असे गुजारिश कर दिया कि खुदारा अस की मदद करो। गरीब लोग आस्ते है ना बकरियाँ तो इन्हें चीज़ों तो रोज़गार चलता है। तो शुक्रिया जी।
میں VC چنارکوٹ تو گل کردا یہ اج جڑے متاثرین جنہاں لوکاں دیاں بکریاں اور موٹراں جڑیاں چرائی گئیں یہ تقریباً پچھلے 15 تو 20 دن دے دوران انہاں لوکاں دا غم و غصے کو دیکھ کے بڑا دکھ ہوندا ہے اور انہاں لوکاں دی گزارش ہے کہ DPO صاحب در کہ وہ خود جڑے ہے تے اس گل دے تے ایکشن کرن اور چوراں کو جڑے ہے تے اپنی اثر و رسوخ دے مطابق جڑے پکڑن تے چور اگر پکڑے نہ گئے تو مزید جڑے ہے تے دیہڑے تو دیہڑا اساں لوکاں دی جڑی ہے تے نیند آرام ہوندی ہے تے اور چوریاں زیادہ ہونی ہیں جس طرح ہی اندھیرا ہوندے تے چور جڑے ہیں تے کھلم کھلا جڑے اپنی چوری تے لگے رہنے تے لہذا اساں غریب لوکاں دی جڑی ہے تے اپیل ہے DPO صاحب در کہ وہ خود کارروائی کرن اس گل دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب تو پہلے تے تو شکریہ ادا کرنا میڈیا والے دے کہ تساں اساں دے آ کے اساں دا مطلب ہے کوئی نہ کوئی زخمت ہے تھوڑا بہت مطلب ہے مرہم رہنے دی کوشش کی تھی. اس کو بعد میں گزارش کرنا اپنے علاقے دے SHO صاحب کو ان دے بارے بھی اساں سنیا کہ بہت اچھے آدمی ہیں لیکن افسوس دی گل ہے کہ اگلے 20 دیہڑیاں تو مسلسل اس علاقے میں کوئی ہے جی رات فارغ نہیں گی کہ جس میں مطلب ہے لوگوں دا مطلب ہے نقصان در نقصان نہ ہوئے. لہٰذا میں تے گزارش کردا متعلقہ جڑے استے مانسرے دے متعلقہ بڑے افسران ہیں انہوں کو بھی DPO صاحب کو بھی گزارش کرساں کہ بھائی مطلب ہے اس جتنا بھی آیا ہے اس تے فوری طور تے ازالہ کی تھی جو لے اور جتنے بھی متاثرہ فریق ہیں ان دا مطلب ہے حوصلہ افزائی کی تھی جو لے چوروں کو پکڑے گئے کہ اگر آسان دے مطلب ہے اس احتجاج دا کوئی اثر نہ ہویا حکام بالا تے لہٰذا آسان کو اس غلط مطلب مجبور نہ کی تھی جو لے جیسی CPEC کو مطلب فوری طور تے بند کر چھوڑا اور پھر جڑے تے انہوں کو تکلیف ہوئے اسے اس کو بند کر چھوڑیا تو پھر سارے کو اسلام آباد تک مطلب ہے پھر آواز سنیں گی سی. تو یہ آج جو تمام لوگ یہاں پہ جمع ہوئے ہیں یہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں کیونکہ مسلسل جو ہے پچھلے 1 مہینے سے بلکہ اس ہفتے میں 2-3 واقعات ہو چکے ہیں جو بکریاں جو ہے مسلسل چوری ہو رہی ہیں. لمی سے جو ہے ہوئی ہیں اس کے بعد جو ہے 2 دفعہ لمی سے ہوئی ہیں پچھلے تقریباً اس ہفتے میں اور اس کے بعد یہاں پہ جو ہے CPEC کے اوپر اس چوک میں 2 دکانیں لوٹی گئی ہیں اور آج رات کو یہاں پہ جو ہے چنارکوٹ کے ساتھ جو ظلمہ ہے یہاں سے جو ہے بکریاں چوری کی گئی ہیں. تو یہ واقعات جو ہے مسلسل جو ہے ہو رہے ہیں لیکن جو ہے بٹل تھانہ جو ہے ہمارا وہاں پہ پولیس کی کوئی کارکردگی نظر نہیں آ رہی. DPO بانسرا سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ خصوصی ٹیمیں کوئی تشکیل دے تاکہ یہ جو ہے چوری کے واقعات کم ہو جائیں. آپ بتائیں آپ کا کتنا نقصان ہوا اور کیسے ہوا ہے؟ ہمارا تقریباً 1 لاکھ کو لوتا ہوتا تھا نقصان ہوئے تھے. تو اس تو علاوہ میں رپورٹ کی تھی تھانے میں مطلب درخواست دی تھی اس تے علی دا کوئی عمل نہیں ہویا. ہمارا کافی نقصان ہوئے تھے. چوکا پہ دکان پانی دیا رہتی تو مطلب ہے کہ تو درخواست دیتی ہے اس سے عمل درآمد نہیں ہویا پولیس خاموش ہے خاموش ہے بالکل خاموش ہے. اور مطلب DPO صاحب تک گزارش ہے مطلب روز کوئی دن نہیں خالی جڑی دڑی بکریاں مطلب دکاناں پندین مطلب سریام چوری ہو رہی ہے مطلب. جی بالکل آپ نے دیکھا یہ لوگ جتنے بھی تھے یہ پولیس کی بٹل تھانہ پولیس کی کارکردگی سے بالکل غیر مطمئن ہیں اور بالکل یہ اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھتے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ یہاں کوئی ایسا دن نہیں ہے یہاں پر کبھی بکری چوری کی کبھی موٹر چوری کی اور کبھی دکان چوری کی وارداتیں ہو رہی ہیں اور تھانہ بٹل اس پہ خاموش تماشائی بنا ہوا ہے. یہ لوگ DSP شنکیاری DPO مانسیرا اور DIG ہزارہ ڈوین سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آج ہم نے انتہائی پرامن انداز میں اپنا مظاہرہ کیا ہے اپنا احتجاج ریکارڈ کیا ہے. اگر ہمارے نقصان کا ازالہ نہیں ہوا اگر ہمارے چوروں کو پکڑا نہیں گیا تو ہم پھر کوئی بھی قدم اٹھا سکتے ہیں. ہم CPEC کو بھی بلاک کر سکتے ہیں ہم دیگر بھی کسی قسم کا قدم اٹھا سکتے ہیں. یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم DPO مانسیرا سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ یہاں پر خصوصی طور پر ٹیمیں بھیج کر ان چوروں کے خلاف گہرا تنگ کیا جائے اور اس عوام کے جان و مال کو محفوظ بنایا جائے.